नाज़रीन ग्रामी, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का इरशाद है कि ए ग्रोह जिन्नो इंस, अगर तुम्हारे लिए मुमकिन हो तो इस कायनात की वुसअतों से निकल जाओ और बगैर कुदरत के तुम कभी भी ऐसा नहीं कर सकते। गोया ये एक ऐसा चैलेंज है जिसको पूरा करना मुमकिनात में से नहीं, लेकिन इसके बावजूद तख्लीकात इलाही का ये शाहकार यानी हजरत इंसान अपने जन्म दिन से लेकर अब तक इस कोशिश में है कि किसी तरह वो इस कायनात की वुसअतों से आगाह हो सके। लेकिन हैरत अंगेज तौर पर जब भी इसने इस बारे में कोई नया मार्का सर किया तो इस पर इंकिशाफ हुआ कि इससे आगे अभी और कई कहकशाएं छुपी हुई हैं। जबकि सदियों के इस तहकीकी सफर में अब तक इंसान ने जो कुछ देखा या समझा वो समंदर के मुकाबले में एक कतरे की हैसियत भी नहीं रखता। नाज़रीन, मैं हूं माजिद मलिक और आप देख रहे हैं यूट्यूब के इस मुनफरिद चैनल रियल वर्ल्ड को, जिसने अपनी आज की वीडियो में इस अजीम कायनाती सफर का इरादा किया है ताकि अपने हमसफर साथियों समेत उन मनाजिर का नजारा किया जा सके जो कि अब तक चश्मे इंसानी की जद में आ चुके हैं। लेकिन इस दिलचस्प और मालूमाती सफर की तफसीलात में जाने से कबल हम अपने नए हमसफर साथियों से पुरजोर इल्तिजा करेंगे कि वो एक दफा चैनल को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद ना बजने वाली घंटी को भी दबा दें ताकि इल्मी, अदबी और तारीखी वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक बाकायदगी के साथ पहुंचती रहे। मुअज़्ज़िज़ ख्वातीन व हज़रात, एक कुएं के मेंढक की तरह आम आदमी यही समझता है कि शायद ये दुनिया इसके जमीनी मस्कन तक ही महदूद है या ज्यादा से ज्यादा वो इसमें सूरज, चांद और सितारों को शामिल कर सकता है जो दूर से एक नुक्ते की सूरत चमकते हुए अपने वजूद का एहसास दिलाते हैं। लेकिन कौन जाने कि सितारों से आगे जहां और भी हैं, कि मिसदाक हमारी निगाहों से पोशीदा न जाने कितनी और दुनियाएं हैं जो सदियों से इंसानी खोज की मुंतज़िर हैं। साइंसदानों का कहना है कि खला की वुसअतों में लातादाद ऐसे सितारे मौजूद हैं जो हमारी जमीन से एक दो नहीं बल्कि लाखों गुना बड़े जिस्म के हामिल हैं। लेकिन इससे कबल ये समझना जरूरी होगा कि खला दरअसल किस बला का नाम है। साइंसदानों के मुताबिक हमारी जमीन वो वाहिद सियारा है जहां पर जिंदगी मौजूद है, जहां पर ऑक्सीजन यानी हवा मौजूद है। लेकिन ज्यों-ज्यों हम ऊपर जाएं तो इसमें ना सिर्फ कमी होती है बल्कि एक खास हद तक जाकर ये कुर्रे हवाई खत्म हो जाता है, जिससे आगे खला शुरू होती है जहां पर ना तो जिंदगी मुमकिन है और ना ही किसी आवाज का वजूद, बल्कि इस दुनिया में पहुंचकर हर जिस्म अपना वजन तक खो देता है। अब तक की तहकीकात के मुताबिक ये एक लामहदूद दुनिया है जिसमें लातादाद सितारे और सियारे हैं, जिनमें से कुछ महवे गर्दिश जबकि बाकी साकिन हैं। बल्कि हैरान कुन हद तक इसमें लातादाद ऐसी कहकशाएं भी हैं जिनमें करोड़ों अरबों सितारे तैर रहे हैं, जिनमें से हर एक का वजूद हमारी इस दुनिया से कई गुना बड़ा है। और अब जरा इसकी वुसअत का अंदाजा लगाने की कोशिश करें कि इन अरबों खरबों सितारों के दरमियान करोड़ों मील का फासला भी मौजूद है, जबकि हमारी जमीन से नजर आने वाले ये टिमटिमाते नुक्ते जो कि बज़ाहिर एक दूसरे के इंतहाई करीब नजर आते हैं, हमसे दूरी का ये आलम है कि अगर इनको खुर्दबीन की मदद से देखने की कोशिश की जाए तो भी इनका वजूद हमें इतना ही नजर आएगा जितना कि आम आंख से दिखाई देता है। शायद इसीलिए गालिब ने कहा था कि हैं कवाकिब कुछ, नजर आते हैं कुछ, देते हैं धोखा, ये बाजी गर खुला। नाज़रीन ग्रामी, हजरत इंसान जिसको अल्लाह ने अशरफुल मखलूकात का मकाम देकर इस कायनात को तस्खीर करने की दावत दी है, ये अपने फितरी तजस्सुस की बिना पर न जाने कब से कुदरत के इन राजों से पर्दा उठाने की जदोजहद में मसरूफ है कि क्या इतनी बड़ी कायनात में सिर्फ ये जमीन ही एक ऐसा सियारा है जहां पर जिंदगी मौजूद है, या इसके अलावा भी कुछ ऐसी दुनियाएं हैं जो अब तक निगाह इंसानी से ओझल है। ये इन्हीं कोशिशों की एक कड़ी थी कि साल 1966 में कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी की एक तालबा जो कि खलाई तहकीकात के मजमून में PhD कर रही थी ने दौरान तजुर्बात रेडियो टेलीस्कोप की मदद से चंद एक दिलचस्प इंकिशाफात की। उसने इस टेलीस्कोप को एक मखसूस फ्रीक्वेंसी पर रखकर चंद दिन तक मुशाहिदा किया कि अचानक उसे चंद अजनबी सिग्नल्स मिले जो कि किसी रेडियो फ्रीक्वेंसी से निकलने वाले सिग्नल से मिलते जुलते थे। लेकिन जांच पड़ताल के बाद उस वक्त इसकी हैरत की इंतहा न रही जब उस पर खुला कि दुनिया के किसी भी हिस्से में कोई ऐसा रेडियो स्टेशन मौजूद ही नहीं जो इस फ्रीक्वेंसी से अपने सिग्नल खारिज कर रहा हो, जबकि इन सिग्नल्स की फ्रीक्वेंसी हर 1 मिनट और 33 सेकंड के बाद तबदील हो रही थी, जिसकी वजह से साइंसदान ये सोचने पर मजबूर हो गए
کہ شاید یہ سگنلز کسی اور سیارے پر موجود کسی ریڈیو سٹیشن سے نکل کر خلا کو چیرتے ہوئے ہماری زمین تک پہنچ رہے ہوں، جس کے معنی اس کے سوا اور کچھ نہیں کہ خلا میں کسی اور سیارے پر بھی ایسی مخلوق موجود ہے جو ہم انسانوں کی طرح دماغ رکھتے ہوئے سائنسی عروج کو چھو رہی ہے۔ یہ ایک ایسا انکشاف تھا جس نے زمین پر موجود سائنسی دنیا کو ہلا کر رکھ دیا، جس کے بعد خلائی کھوج کے اس سفر میں مزید تیزی آ گئی، اور پھر محض چند ہی سال بعد یعنی 1979 میں پیش آنے والے اس اتفاق نے اس خیال کو مزید تقویت دی، جب امریکی سائنسدان ٹیلی ویژن براڈ کاسٹنگ کے لیے تجربات میں مصروف تھے کہ انہیں بھی اپنی ڈیوائس پر ایک اجنبی لیکن حیران کن سگنل نے دعوت تحقیق دے ڈالی، جس کا تعلق یقینی طور پر کسی باہر کی دنیا سے تھا، اور پھر چند دن تک آنکھ مچولی کرنے کے بعد وہ خود بخود ختم ہو گیا۔ سائنسدانوں کے مطابق کچھ دنوں کے تجربات کے بعد ہم یہ نتیجہ اخذ کر سکے کہ یہ سگنل 3 منٹ کے وقفے کے بعد اپنے مقام سے چل کر ہماری اس ڈیوائس تک پہنچتا ہے، لیکن اس کے بعد آج تک پھر کبھی وہ سگنل زمین پر محسوس نہیں کیے گئے۔ یعنی یوں سمجھیں کہ کوئی اجنبی مسافر راستہ بھٹک کر ہمارے گھر تک آ گیا تھا، جو چند روزہ قیام کے بعد اپنی دنیا میں ہمیشہ کے لیے واپس چلا گیا۔ لیکن اس عجیب و غریب واقعے کی حقیقت کو 21ویں صدی کا انسان بھی ابھی تک بے نقاب نہیں کر سکا۔ ناظرین گرامی، اور پھر 38 سال خاموشی میں گزر گئے، اور اس دوران کسی بھی زمینی ڈیوائس کو اور کوئی ایسا سگنل نہ مل سکا جس کا تعلق کسی اور سیارے کی دنیا سے ہو۔ لیکن پھر 2017 میں خلائی سائنسدانوں نے ایک ایسے جسم کا مشاہدہ کیا جو کہ ایک تیز رو مسافر کی طرح تیزی سے حرکت کرتا ہوا گزر گیا، جبکہ تحقیقات میں یہ عجیب و غریب راز کھلا کہ وہ جسم خلا کے ایک سرے سے سفر کرتا ہوا تمام سیاروں کو چیر کر دوسرے سرے میں کہیں روپوش ہو گیا، جس سے خلائی طالب علموں نے اسے شہاب ثاقب کا نام دینے کی کوشش بھی کی، جبکہ اس کی حقیقت معلوم کرنے کے لیے ایک مضبوط ڈیوائس کو بھی خلا میں بھیجا گیا تاکہ اس کے اصل مسکن کا اندازہ لگایا جا سکے، لیکن کامیابی نہ ہو سکی، جس کی وجہ یہ بتائی گئی کہ ہماری تمام ڈیوائسز کی حد صرف نظام شمسی تک ہے، جبکہ وہ جسم اس کی حدود سے بھی باہر نکل گیا، جبکہ یہ عین ممکن ہے کہ کوئی ایسا سیارہ بھی ہو جو کہ ہم سے کئی ہزار نوری سالوں کی مسافت پر ہو، چونکہ کائنات کی وسعتوں میں ابھی ایسی اور کئی لاکھوں کہکشائیں موجود ہیں جو نہ جانے اپنے دامن میں کتنے ہی اربوں کھربوں ایسے سیاروں کو لیے محو گردش ہے۔ یہی نہیں بلکہ خلائی تحقیقاتی ادارے ناسا نے بھی کئی دفعہ ایسی اڑن تشتریوں کا ذکر بھی کیا ہے جو اپنی ایک چھپ دکھلا کر یہ پیغام دیتے ہوئے رخصت ہو گئیں کہ ایک تم ہی نہیں ہو دنیا میں، ہم بھی ایک کائنات رکھتے ہیں۔ سو یہی وجہ ہے کہ بظاہر خاک کا پتلا نظر آنے والا یہ اشرف المخلوقات یعنی حضرت انسان اپنے جنم دن سے لے کر عہد حاضر تک اس جستجو میں محو سفر ہے کہ خلا میں کسی ایسے سیارے کا کھوج نکال سکے جہاں پر زندگی ممکن ہو، وہ اس زمین کی کثافتوں اور مسائل کی حدود سے نکل کر اپنے لیے کوئی اور دنیا بسا سکے۔ کیا یہ ممکن ہو سکے گا؟ اس کا علم تو صرف اس کائنات کے خالق کے پاس ہی ہے۔ جی تو پیارے دوستو، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ ہم ہمیشہ کی طرح پر امید ہیں کہ آج کی یہ ویڈیو نہ صرف آپ کو پسند آئی ہوگی بلکہ آپ کے علم میں اضافے کا باعث بھی بنی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک کرتے ہوئے اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کر دیجیے۔ جلدی حاضر ہوتے ہیں ایک نئی معلوماتی ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔